अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीडीएम का जो लाहौर का जलसा होने जा रहा है, इस जलसे को लॉन्ग मार्च में कन्वर्ट करने की तजवीज़ सामने आई है और लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करने पर गौर शुरू कर दिया है पीडीएम की जमातों ने। जेयूआई की तरफ से ये तजवीज़ सामने आई है कि लाहौर का जलसा जैसे ही ख़त्म हो तो लाहौर के जलसे को फिर लॉन्ग मार्च में कन्वर्ट किया जाए और इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च ले आना चाहिए और इस्लामाबाद में धरना देना चाहिए। तब तक धरना जारी रखा जाए जब तक हुकूमत वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा नहीं देते इमरान खान। ये तजवीज़ है। तो आपको याद होगा, मैंने पहले वीलाग किया था, उसमें लाहौर के जलसे और लॉन्ग मार्च की तारीख़ के हवाले से आपको बताया था कि नून लीग लॉन्ग मार्च की तारीख़ भी नहीं दे रही थी और लाहौर के जलसे की तारीख़ भी नहीं देना चाह रही थी। पीडीएम का जो पिछला सरबराही इजलास हुआ था वर्चुअल मौलाना फजल रहमान की सरबराही में, तो उसमें नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, तमाम जो रहनुमा हैं जमातों के कायदीन वो मौजूद थे। नून लीग तारीख नहीं दे रही थी, जिसकी वजह से मौलाना बरहम हो गए थे नून लीग के ऊपर और मौलाना ने शदीद गुस्से में आ गए थे। इजलास ख़त्म हो गया था। फिर नून लीग को ये ऑप्शन दिया गया है कि नून लीग एक तो जलसे की तारीख भी अनाउंस करे, खुद ही बताए कि वो 29 नवंबर को जलसा करना चाहती है या 30 नवंबर को जलसा करना चाहती है या 1 दिसंबर को। तो फिर उसी जलसे को कन्वर्ट किया जाए कि लॉन्ग मार्च में, और लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद आके धरना दे दे। ये तजवीज़, ये बड़ी सीरियस, इस पर गौर किया जा रहा है। और अब इसको फाइनलाइज कब किया जाएगा? आपको याद होगा, आज 11 नवंबर को इजलास होना था पीडीएम का सरबराही इस्लामाबाद में। मौलाना फजल रहमान भी इस्लामाबाद में मौजूद हैं। कल गुज़श्ता रोज़ जो है खुर्शीद शाह की भी मुलाकात हुई मौलाना से, फिर मैं भी वहाँ पे गया था, मौलाना से हमने बात भी की। तो पीडीएम का सरबराही इजलास जो आज होना था 11 नवंबर को, वो मौखर कर दिया गया है, मुलतवी कर दिया गया, इसलिए क्योंकि हकूमत ने पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुला लिया था। और ज़ाहिर है पीडीएम में जिन लोगों ने बैठना था, शिरकत करनी थी, तो पीडीएम में शहबाज शरीफ भी थे और शाहिद खाकान अब्बासी भी पीडीएम के सेक्रेटरी जनरल हैं। कुछ और भी मेंबरान हैं, ज़ाहिर है मरियम औरंगज़ेब हैं, एहसन इकबाल हैं, बहुत सारे ऐसे पीडीएम में रहनुमा मौजूद हैं, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी हैं, जिनको पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में जाना भी था। और अपोजिशन का एक भी मेंबर, ज़ाहिर है बहुत अहमियत रखता है कि एक भी मेंबर अगर कम पड़ जाए तो फिर हुकूमत जीत सकती थी जॉइंट सेशन में, और गिनती अगर होती तो गिनती में नंबर गेम पूरी करनी है हुकूमत ने भी और अपोजिशन ने भी। तो अपोजिशन ने ये सोचा कि पीडीएम का सरबराही इजलास तो चले, बाद में भी परसों भी बुलाया जा सकता है, 2 दिन बाद, 4 दिन बाद भी बुलाया जा सकता है, लेकिन जो जॉइंट सेशन है पार्लियामेंट का, वो अगर उसमें अगर शिकस्त हुई तो फिर ये तो उसके बाद तो अपोजिशन के पास कुछ नहीं रहेगा। तो अपोजिशन ने ये ज़रूरी समझा, पीडीएम की जमातों ने, कि पीपल्स पार्टी भी ऑन बोर्ड है, जेयूआई, नून लीग, एएनपी, जितनी भी अपोजिशन की जमातें पार्लियामेंट में मौजूद हैं, सब जब मुत्तहिद और मुत्तफिक भी हो गई हैं आपस में पार्लियामेंट के अंदर, तो इस मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए और पीडीएम का इजलास फ़िलहाल मौखर कर देना चाहिए। बाद में इजलास बुलाया जाएगा तो अपोजिशन के मेंबरान की तादाद पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन में पूरी होनी चाहिए। तो इसलिए इजलास 11 को आज जो होना था वो मुलतवी कर दिया गया था। मौलाना से मेरी जब बात हो रही थी, खुर्शीद शाह के साथ जब टा कर रहे थे हमारे साथ, तो उस वक़्त मौलाना से पूछा तो मौलाना ने कहा कि मौखर कर दिया है, मुलतवी कर दिया है पीडीएम का सरबराही इजलास, अगली तारीख का ऐलान जल्द किया जाएगा। ये उस वक़्त तक ये खबर थी। फिर थोड़ी देर के बाद मेरी बात हुई जेयूआई के ज़िम्मेदारों के साथ, तो उन्होंने फिर बताया कि जी पीडीएम का सरबराही इजलास 15 नवंबर को होगा। अब नई नई तारीख जो है 15 नवंबर को रखी गई है और उसमें ये वर्चुअल इजलास होगा। ये कोई वेन्यू नहीं है इसका, कहीं इस्लामाबाद में या कहीं और जगह पे नहीं होगा। जो जहाँ पे लीडर होंगे वो वहाँ से वीडियो लिंक के ज़रिए इस इजलास को ज्वाइन करेगा। और ये इजलास बहुत इम्पॉर्टेंट इसलिए भी है
کہ اس میں بہت بڑے فیصلے ہونے ہیں۔ ایک تو لانگ مارچ کا فیصلہ ہونا ہے، اور لاہور کے جلسے کا بھی ظاہر فائنل کر کے مسلم لیگ نون جو ہے وہ پی ڈی ایم کی قیادت کو بتائے گی کہ نون لیگ کب جلسہ کرنا چاہتی ہے، اور جلسے کے ساتھ ہی اب یہ جو کنورٹ کرنے کی تجویز آئی ہے جے یو آئی کی طرف سے کہ اسی جلسے کو کنورٹ کیا جائے، تبدیل کیا جائے لانگ مارچ میں، تو اسلام آباد کی طرف جو لانگ مارچ ہے وہ یہ تو اس بات پہ تو اتفاق ہو چکا ہے پی ڈی ایم کے اندر کہ لاہور سے لانگ مارچ شروع کیا جائے۔ کراچی سے لانگ مارچ اس مرتبہ شروع نہیں کیا جائے گا، بلکہ لاہور سے، کیونکہ سردی بھی آ گئی ہے۔ اب ظاہر ہے اپوزیشن سردی کا بھی جائزہ لے رہی ہے، یہ تو آپشن موجود ہوتے ہیں کہ سردیاں اگر بڑھ گئیں دسمبر میں، پہلے ہفتے کے بعد تو سردیاں بڑھیں گی، سیدھی سی بات ہے، دسمبر شروع ہوتے ہی سردیاں بڑھیں گی، تو نومبر میں کچھ نہ کچھ گزارے ٹائپ دن ابھی چل رہے ہیں، اتنی بہت زیادہ شدید سردی نہیں ہے، تو ابھی گزارا ہو سکتا ہے۔ لانگ مارچ اگر آئے گا، ٹینٹ لگیں گے، خیمے لگیں گے، لوگ سردیوں کے کپڑے لے کر آئیں گے، تو گاڑیاں بھی ہوں گی، اپنے ٹینٹ بھی آ کر لگائیں گے، تو یہ گزارا ان دنوں میں تو ہو سکتا ہے، لیکن دسمبر میں گزارا کرنا، دھرنے میں بیٹھنا یا لانگ مارچ کے ساتھ اتنا سفر کرنا، یہ تھوڑا سا لوگوں کے لیے ظاہر دشواری ہوگی۔ اس لیے یہ تجویز سامنے آئی ہے کہ لانگ مارچ اگر کیا جائے تو نومبر کے رواں ماہ کے آخری ہفتے میں، اور نون لیگ کو یہ بھی تجویز دی گئی ہے کہ وہ جلسے کی تاریخ کوشش کرے، پہلے تو 29-30 نومبر کی اور 1 دسمبر کی بات ہو رہی تھی، لیکن اب نون لیگ کو کہا گیا ہے کہ جتنا جلد ہو سکے، اگر 25، 26، 24 یہ تاریخیں میں نون لیگ دیتی ہے تو بھی لانگ مارچ ہو سکتا ہے۔ اگر نون لیگ دسمبر میں اس کو لے کر چلی گئی لاہور کے جلسے کو، جس کا ابھی تک تاریخ اناؤنس نہیں کی، کراچی کے جلسے کی تاریخ پی ڈی ایم نے اناؤنس کی، کوئٹہ کے جلسے کی تاریخ اناؤنس کی، پشاور کے جلسے کی تاریخ اناؤنس کی، لیکن 13، 17 اور 20 تاریخ کے جلسے اناؤنس کیے ہیں، لیکن نون لیگ نے لاہور کے جلسے کی تاریخ نہیں دی تھی، تو اب جے یو آئی کا کم از کم نون لیگ کے ساتھ یہ ڈسکشن چل رہی ہے کہ جتنا جلد ہو سکے رواں ماہ کے آخری ہفتے میں کوئی تاریخ جلسے کی دی جائے، تاکہ جلسہ ختم کر کے اسی کو ہی پھر لانگ مارچ میں تبدیل کیا جائے اور اسلام آباد کی طرف آیا جائے۔ یہ تجاویز پی ڈی ایم کی ہے، اس میں پیپلز پارٹی ظاہر ہے شامل ابھی نہیں ہے کیونکہ وہ پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے، لیکن پارلیمنٹ کے اندر پی ڈی ایم کی جماعتوں کے ساتھ پیپلز پارٹی موجود ہے، اور پارلیمنٹ میں کیا حکمت عملی ہوگی، کوئی تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ تحریک عدم اعتماد کا بھی آپشن ڈسکس کیا ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ میں تحریک عدم اعتماد پر اگلے پروگرام میں آپ کو بتاؤں گا کہ اپوزیشن کی کیا حکمت عملی ہو سکتی ہے، لیکن فی الحال لانگ مارچ کے حوالے سے میں اور پی ڈی ایم کے اجلاسوں کے حوالے سے کہ آج کا اجلاس ملتوی ہو گیا تھا جو اب 15 نومبر کو ہوگا، اور اس میں ایک تو لانگ مارچ کا بھی ایشو ہے اور لاہور کے جلسے کا، اور قانون سازی کے حوالے سے، انتخابی اصلاحات کے حوالے سے حکومت نے جو متنازع قانون سازی حکومت کرنا چاہ رہی ہے اس کو کس طرح روکا جائے، اور جو اپوزیشن کے ساتھ، باقی جماعتوں کے ساتھ، پارلیمنٹ کے اندر پیپلز پارٹی کے ساتھ معاملات جو چلے ہیں، اس کے حوالے سے اس کا بھی جائزہ لیا جائے گا، اور اس کو مزید پارلیمنٹ میں اس اتحاد کو مضبوط کرنے کے لیے بھی مشاورت کی جائے گی۔ جو اتحادی جماعتیں ہیں حکومت کی، ان کے ساتھ بھی رابطوں کے حوالے سے بھی جائزہ لیا جائے گا، اور حکومت کا جو ساتھ چھوڑ چکی ہیں اتحادی جماعتیں، ان کے ساتھ بھی مزید رابطے قائم کرنے کے حوالے سے بھی مشاورت کی جائے گی۔ تو 15 نومبر کو سربراہی اجلاس جو ہے ورچوئل ہوگا، ویڈیو لنک پر ہوگا، اس میں مزید آئندہ کی جو حکمت عملی ہے یا ایون خود تحریک عدم اعتماد کا معاملہ ہے، اس پر بھی مشاورت کی جائے گی۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔